صلی اللہ علیہ یا ابا عبداللہ، صلی اللہ علیہ یا رحمت اللہ الواسعہ، صلی اللہ علیہ یا باب نجات الامہ، صلی اللہ علیہ یا ابا الفضل العباس، صلی اللہ علیہ یا علی الاکبر، صلی اللہ علیہ یا علی الاصغر، صلی اللہ علیہ یا قاسم ابن الحسن، صلی اللہ علیکم یا شہداء الطف، صلی اللہ علیکم یا اہل بیت النبوۃ ومن رسالہ، ما خاب من تمسک بکم ولجأ الیکم یا اہل بیت النبوۃ ومعدن الحکمہ، صلی اللہ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، صلی اللہ علیک یا بنت نبی المصطفیٰ، صلی اللہ علیک یا زوجۃ امیر المؤمنین ولی اللہ، صلی اللہ علیہ یا ام الحسن والحسین، صلی اللہ علیہ یا ام زینب وکلثوم، الصدیقہ الشہیدہ المظلومہ المقتولہ الممنوعۃ عن حق میراث ابیہا، صلی اللہ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اعوذ باللہ السمیع العلیم من ہمزات الشیاطین واعوذ باللہ ان یحضرون، ان اللہ هو السمیع العلیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ آل اللہ، اما بعد فقد قال اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ وأعد لهم عذابا علیما، والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا وإثما مبینا، قد صدق اللہ العلی العظیم۔ درود ہے خانوادہ عصمت و طہارت پر کہ جنہوں نے ہمیں اپنے ساتھ متمسک کیا، اور شکر ہے خداوند متعال کا کہ اس نے ہمیں اہل بیت علیہ السلام جیسے پاک دامن، طاہر، مطہر، صدیق اور اپنی طرف سے بنائے ہوئے رہنما عطا فرمائے، امام عطا فرمائے، پیشوا عطا فرمائے۔ اور امام ہوتا ہی وہ ہے کہ جو اپنے اختیار سے دنیا میں آتا ہے اور اپنے اختیار سے ہی دنیا سے جاتا ہے، یعنی فرشتے اس کے ماموم ہیں، امام آگے چلتا ہے۔ اور سیدۃ النساء سلام اللہ علیہا وہ ہیں جس کے بارے میں امام زمان علیہ السلام فرماتے ہیں
नहनु हुज्जतुल्लाहि अलल अर्द व जद्दतुना फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हुज्जतुल्लाहि अलैना। हम अल्लाह की हुज्जत हैं तमाम आलम के ऊपर, और जद्दा हमारी दादी सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हमारे ऊपर भी हुज्जत हैं। यकीनन बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अल्लाह की वो हुज्जत है जो हिजाबुल्लाह है, सिद्दीक़ा है। ऐसी सिद्दीक़ा जो गवाही देती हैं रसूल की रिसालत की, तो नसाराए नजरान भी चुप होने पर मजबूर हो जाते हैं और खिराज देने को कबूल करते हैं। क्यों? क्योंकि सैयदा सिद्दीक़ा हैं। इज़्ज़त माब, हैबत माब, हिजाबुल्लाह, सिद्दीक़ा, ताहिरा, ज़किया, आलिमा, मुअल्लिमा, मुसद्दिक़ा, आबिदा, ताहिरा, वो बीवी है जिन्हें अल्लाह ने बहुत बड़ा मकाम अता फरमाया। ऐसा मकाम कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फरमाया, लौलाक लमा खलक़तुल अफ़लाक। व अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के लिए फरमाया, लौला अलीयुन लमा खलक़तुका। और बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए फरमाया, लौलल फ़ातिमा लमा खलक़तुकुमा। रसूल के लिए फरमाया, ए रसूल आप ना होते तो ज़मीन व आसमान ना खल्क फरमाता। बीबी सैयदा के शौहर अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के लिए फरमाया, अगर अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ना होते तो ए रसूल आपको भी खल्क ना फरमाता। आप दोनों लाजिम व मलजूम हैं। और बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के लिए इरशाद फरमाया, अगर सैयदा ना होती तो ए रसूल, ए अमीरुल मोमिनीन, आपको भी खल्क ना फरमाता। सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को अल्लाह ने बहुत बड़ी इज़्ज़त अता फरमाई, और वो इज़्ज़त ऐसी इज़्ज़त है कि रसूल उसका एहतराम करते नज़र आते हैं, इकरार करते नज़र आते हैं। मैं सादा सादा अल्फाज में बयान करना चाहूँगा। आये ततहीर के नुज़ूल के बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नमाज से पहले बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के दरवाज़े पर जाते और बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के दरवाज़े पर आये ततहीर की तिलावत फरमाते और अहले बैते नबूवत पर सलाम भेजते और फरमाते, अस्सलामु अलैकुम या अहल बैतिन नबुव्वा। बीबी के दरवाजे पर सलाम फरमाते और इजाज़त लेकर घर में दाखिल होते। हर नमाज से पहले ये अंजाम देते ताकि दुनिया को पता चल जाए इस दरवाजे की हुर्मत क्या है, इस बाब की हुर्मत क्या है। अब नमाज के अलावा भी कर सकते थे, किया इसलिए कि लोगों को दिखाया जाए कि इस दरवाजे की हुर्मत दिखानी है। दरवाज़ा वो दरवाज़ा है, तमाम सहाबियों के दरवाजे बंद हो गए थे, ये वाहिद दरवाज़ा था अली व बतूल अलैहिस्सलाम का कि जिसे बंद नहीं किया गया था। ये वो दरवाज़ा था जो मस्जिद में खुलता था। मस्जिद में बैठे नमाजियों के सामने ततहीर की आयत, तिलावत, सलाम बता रहे हैं। ये दरवाज़ा वो है जहाँ पर सैयदुल अंबिया सलाम भेजते हैं। इस दरवाजे की हुर्मत और इस दरवाजे का वक़ार ऐसा है कि सैयदुल अंबिया यहाँ पर रुक जाते हैं। इस दरवाजे का वक़ार ये है कि सैयदुल मलाइका यहाँ पर इजाज़त के बगैर दाखिल नहीं होते। ये वो दरवाज़ा है जहाँ पर मलकुल मौत भी इजाज़त लिए बगैर वारिद नहीं हो सकता। ये वो दरवाज़ा वो है जहाँ पर सलमान मोहम्मदी जैसा सहाबी झाड़ू देता नज़र आता है। ये वो दरवाज़ा है जिसके ऊपर फरिश्ते आकर रुकते हैं। ये वो दरवाज़ा है जहाँ पर आकर फरिश्ते सजदे करते हैं। ये वो दरवाज़ा है जहाँ पर आसमान से सितारे आकर अपनी रोशनाई लेने के लिए दुआ करके जाते हैं। ये वो सितारे, ये वो सितारों का पेशवा घर है जो ज़मीन व आसमान की खिलकत को रानाई और रोशनाई और ईमान फराहम करता है। इन्नल लदीना युज़ून अल्लाह व रसूलहू लअनहुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा, जिन्होंने अज़ियत दी अल्लाह को और रसूल को, यकीनन अल्लाह ताला उन पर लानत करता है दुनिया में भी आखिरत में ही भी, और उनके लिए अज़ाब अलीम। अलीम एक ऐन से होता है, एक अलिफ से होता है। ऐन से अलीम बहुत ज़्यादा इल्म वाला, अलिफ से अलीम दर्दनाक। दर्दनाक अज़ाब अल्लाह ने आमादा कर रखा है उन लोगों के लिए जो
अल्लाह और उसके रसूल को अजियत देते हैं। और उन लोगों के लिए क्या है जो मोमिनीन को अजियत देते हैं, वो लोग जो मोमिनीन को, मोमिनात को अजियत देते हैं, उसके सबब से जो उन्होंने नहीं किया, बस वो उन पर हमल करते हैं, लागू करते हैं, बहतान अपने ऊपर, वो अपने ऊपर उठाते हैं, हमल करते हैं। एक हमल होता है और एक हिमल होता है। हमल कमर के ऊपर उठाना, हिमल सीने के ऊपर, पेट के ऊपर उठाना है। हिमल बईर, ठीक, ये पुष्ट के ऊपर उठाना। एक हमल है, एक हिमल है। हमल आगे की तरफ से है, हिमल पीछे की तरफ से है। बहतान व इस्मा मुबीना, और वो अपने लिए बहतान और इसमें अजीम जमा करते हैं। बीबी सैयदा के मौजू के ऊपर बात की जाए तो यकीनन अशरे नाकाफ़ी हो सकते हैं, और वो जो किताबों में दर्ज है अगर खुलकर बयान कर दिया जाए तो इस ज़माने में ताब ज़ब्त नहीं है। वो बीबी, वो मखदूमा आलम जिसका उठ उठ कर रसूल एहतराम किया करते थे, वो बीबी जिनके हाथों का बोसा लिया करते थे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो बीबी जिन्हें रसूल खुदा अपने मकाम पर बिठा दिया करते थे। एक बार नहीं, इज़ा जाअत फातिमा, जब भी बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा आई, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका खड़े होकर एहतराम किया, उनके हाथों के बोसे लिए, अपने मकाम पर बिठा दिया। हदीसें काफ़ी सारी मैंने तलाश की थी, शायद पढ़ने का मौका ना बन सके। बहरहाल बीबी सैयदा वो बीबी हैं जिनका एहतराम रसूल उठ उठ कर करते हैं। लोगों ने पूछा, या रसूल अल्लाह, क्या हम भी अपनी बेटियों का इसी तरीके से एहतराम किया करें? रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम्हारी बेटी फातिमा जैसी हो तो ज़रूर एहतराम करना। यानी बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का कयास नहीं है, मुकायसा नहीं है। सैयदा दो आलम वो बुलंद मर्तबा रखती हैं कि सैयदुल अंबिया उनका एहतराम करते हैं। हाँ अजीज़ो, वक्त जितना भी हो ज़िक्र सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के लिए कम ही है। वो सैयदा जो नसारा नजरान के सामने जाए तो रसूल खुदा की सिदाकत की दलील बन जाए। वो बीबी जो चादर में आ जाए तो आए ततहीर नाजिल हो जाए। वो बीबी जो रोटियां तकसीम कर दे सूरह दहर नाजिल हो जाए। वो बीबी जो कि ऐसी है कि जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए रहमत साबित हुई है। ऐसी रहमत साबित हुई है जब लोगों ने तोहमत लगा दी कि रसूल औलाद वाले नहीं है, माज़ अल्लाह अबतर हो गए हैं, तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी दिफा किया, कुरान का भी दिफा किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। कौसर बन के बीबी नाजिल हुई। और सूरह कद्र के अंदर जिस कद्र को पहचानने से और उसकी मुअर्रफी से दुनिया आजिज है, उसे सैयदा दो आलम सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा करार दिया गया। वो निसा जिन्हें रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी और दुख्तर करार देकर नसारा नजरान के सामने पेश किया गया। सैयदा दो आलम सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है। बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा, कौन बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा? इज्जतों की मालिक बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा। कोई भी ज़माने से चला जाए, कोई भी वफात पा जाए, लोग पूछते हैं क्या उम्र थी, कितने साल का था, कितने साल की थी। ये वो वाहिद बीबी है जिसकी शहादत बताने पे पाबंदी है। हमारी दुनिया में कोई मारा जाए, कोई शहीद हो जाए तो उसको लोग ताज़ियत करने के लिए आते हैं, पुरसा देने के लिए आते हैं। ये वो बीबी हैं जिनके बारे में बताया जाए तो दुनिया बरसरे पैकार हो जाती है। ये वो बीबी हैं कि जिनकी शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत का पेश खैमा है। ये वो बीबी है जिनकी बुजुर्गी जनाब सुगरा, जनाब सकीना, जनाब सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की बुजुर्गी का पेश खैमा है। ये वो बीबी है जिनके मोहसिन की शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जनाब अली असगर की शहादत की पेश बीनी है। हाँ, इस बीबी के ऊपर जो जुल्म नाजिल किए वो उम्मत ने बड़े बेदर्दी और
بے رحمی سے نازل کیے۔ عزیزو، بی بی سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کو اللہ نے وقار عطا فرمایا۔ ملائکہ نازل ہوں جس دروازے کے اوپر، اس بی بی کی شہادت بتانا بڑا مشکل کام ہے۔ کائنات کے اندر 3 بیٹیاں ایسی گزری ہیں جنہیں امت نے بہت رلایا ہے، تھی کم سن لیکن بہت رلایا ہے۔ ایک بی بی وہ ہے جو دختر رسول خدا ہیں، دختر رسول خدا ہیں، 18 سال کی عمر کے اندر بال سفید ہو گئے ہیں، بال سفید ہو گئے ہیں، 18 سال کی عمر میں بال سفید ہو گئے ہیں۔ دوسری بی بی جسے امت نے بہت رلایا ہے وہ علی ولی اللہ امیر المومنین کی بیٹی ہے، جنہیں در بدر بازار بازار پھرایا گیا۔ تیسری بیٹی ان دونوں بیویوں سے بہت کم سن ہے، امام حسین کی بیٹی جناب سکینہ۔ جناب سکینہ امام حسین کی بیٹی ان دونوں سے کم سن ہے، لیکن کم سنی کی حالت میں بال سفید ہو گئے ہیں۔ امت نے جس طریقے سے دادی کو تماچے مارے تھے، اس بچی کو بھی تماچے مارے ہیں۔ جس طریقے سے دادی کے تازیانے مارے گئے، اس بچی کے بھی تازیانے مارے گئے ہیں۔ جس طریقے سے دادی کو دربار دربار پھرایا گیا، اس بچی کو بھی درباروں میں پھرایا گیا ہے۔ ہاں عزیزو، بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کی مصیبت ایسی مصیبت ہے، اس کا بیان کرنا پہاڑ جیسا سینہ چاہیے۔ ہاں عزیزو، بی بی زہرا وہ بی بی جو 18 سال کی عمر میں امت کے مظالم سہتے سہتے بال سفید کر کے بغیر حق لیے اپنی شوہر کی ولایت کے حق سے محروم ہو کے دنیا سے چلی گئی، دنیا سے چلی گئی، جن کے جنازے کو رات میں دفن کیا گیا، رات کی تاریکی میں دفن کیا گیا، جن کی قبر کو چھپا دیا گیا، وہ بی بی زہرا سلام اللہ علیہا، وہ بی بی جن کی قبر آج بھی معمہ ہے، آج بھی راز خداوندی میں سے ہے، آج بھی جن کی قبر کا پتہ نہیں چلتا کہ منبر اور مسجد کے گھر کے درمیان ہے یا گھر کے اندر بنی ہے یا جنت البقیع کے اندر بنی ہے، جس کی بی بی کی شہادت کی تاریخ بھی 3 ہے، 45 دن، 75 دن یا 95 دن۔ وہ بی بی کس طریقے سے اس دنیا سے گئی بتانا بھی مشکل ہے، جس کے قاتلوں کا نام بتانا بھی اس زمانے میں بڑا مشکل کام ہے۔ ہاں عزیزو، وہ بی بی جو اپنے باپ کے بعد حق مانگنے کے لیے گئیں تو خالی لوٹا دی گئیں، وہ بی بی جب حق خالی لوٹ کر آ رہی تھی، حق لیے بغیر گھر واپس لوٹ رہی تھی، اشقیاء نے وہاں پر بھی مظالم کیے۔ عزیزو، وقت بہت کم ہے، جی چاہتا ہے وہ شعر جو امیر المومنین علیہ السلام نے بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کے لیے پڑھ دوں۔ مولا امیر المومنین علیہ السلام نے بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کو جب دفن کر لیا نا، تو امیر المومنین علیہ السلام نے بہت گریہ فرمایا ہے، بہت گریہ فرمایا ہے۔ ہاں عزیزو، بات نکلی ہے بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت کی۔ عزیزو، بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کے چند پہلو ہیں۔ ایک وہ پہلو ہے جس میں بی بی زہرا سلام اللہ علیہا نے آج کے دن، جس دن بی بی کی شہادت ہونا ہے، صبح سے کام کو زیادہ کرنا شروع کر دیا۔ امیر المومنین نے دیکھا بی بی زہرا کا پہلو پر ہاتھ ہے لیکن کام کر رہی ہیں، تسبیح بائیں ہاتھ سے پڑھ رہی ہیں لیکن کام کر رہی ہیں۔ پوچھا گیا، بی بی آج کیا سبب ہے؟ بیماری کے حالت میں بہت کام کر رہی ہیں، گھر کی صفائی کی ہے، آج آپ نے اپنے بچوں کو نہلا دھلا دیا ہے، کیا سبب ہے؟ فرماتی ہے، آج میں اپنے بابا سے ملنے والی ہوں۔ امیر المومنین نے فرمایا اے بی بی تو پھر گریہ کیوں فرما رہی ہے؟ بی بی آپ گریہ کیوں فرما رہی ہیں؟ فرمایا، اے علی، میں گریہ اپنے جانے پر نہیں کر رہی، میں گریہ اپنے جانے پر نہیں کر رہی، مجھے درد یہ ہے، اے علی مجھے درد یہ ہے کہ پہلے جب آپ کے اوپر کوئی مصیبت آتی تھی ہم دونوں مل کر آپس میں بانٹ لیا کرتے تھے، لیکن اے علی مجھے غم اس بات کا ہے، رنج اس بات کا ہے، آنسو میرے اس لیے آ رہے ہیں، اے علی آج کے بعد میں چلی جاؤں گی لیکن آپ کے درد بانٹنے والا کوئی نہیں رہے گا۔ ہاں علی، گریہ
اس لیے ہے کہ میں آپ سے آپ کا حق معاف کرانا چاہتی ہوں۔ اے علی آج میں چلی جاؤں گی۔ بی بی زہرا سلام اللہ علیہا نے امیر المومنین علیہ السلام کو فرمایا، اے علی میں آج کی مہمان ہوں۔ امیر المومنین کو کہا گیا، امیر المومنین مسجد میں تھے، نماز پڑھ رہے تھے۔ بی بی زہرا نے اپنے بچوں سے کہا کہ جاؤ اپنے نانا کے پاس دعا کرنے کے لیے جاؤ میری صحت کے لیے، اور بی بی فضا سے کہا کہ آپ دروازے کے باہر رہیے، اگر میری تسبیح کی آواز آتی رہے تو سمجھنا میں زندہ ہوں، اور تسبیح کی آواز آنا بند ہو جائے تو سمجھ لینا میں دنیا سے چلی گئی ہوں۔ بی بی فضا سنتی رہی۔ تھوڑی دیر بعد بچے روتے ہوئے گھر کے اندر آئے، کہتے ہیں کہ ہم اپنی ماں کے پاس جانا چاہتے ہیں۔ بی بی فضا کہتی ہیں، اے بچوں کھانا تو کھا لیجئے۔ بچے کہتے ہیں، آج تک ہم نے کبھی اپنی ماں کے بغیر کھانا کھایا ہے جو آج ہم کھانا کھا لیں گے؟ بچے یہ کہتے ہوئے کہنے لگے کہ تم تو دعا مانگنے کے لیے گئے تھے تو جلدی کیوں لوٹ آئے؟ کہا کہ ہم نانا کی قبر کے اوپر تھے کہ نانا نے کہا کہ تمہاری ماں اس دنیا سے چلے گئی ہیں۔ بی بی دنیا سے چلی گئی۔ امیر المومنین بی بی زہرا کے پاس آئے۔ بی بی زہرا کے پاس آ کر کیا دیکھتے ہیں؟ ایک رکا لکھا ہوا ہے، ھذا ما اوصت فاطمہ بنت رسول اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اوسط وہی تشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ وان محمد عبدہ ورسولہ وان الجنۃ حق والنار حق وان الساعۃ آتیۃ لا ریب فیہا وان اللہ یبعث من فی القبور۔ یا علی انا فاطمہ بنت محمد زوجنی اللہ منک لأکون لک فی الدنیا والآخرہ، انت اولی بی من غیری، حنتنی وغسلنی وکفلنی باللیل، اللہم عجل ولیک الفرج۔